नाज़रीन खैर मकदम है आपका कश्मीर पैट्रियट में मैं हूं ताहिर हसन। पिछले कई रोज़ से मौज़ूए बहस बन चुका है ईरान का सेब। जी नाज़रीन, मुसलसल आप सुन रहे होंगे, अखबारात में पढ़ रहे होंगे, सुर्खियां बटोर रहा है इस वक्त ईरान का सेब। तो आखिर मसला क्या है? ईरान के सेब ने ऐसा क्या कुछ किया है कि कश्मीर के जो फ्रूट ग्रोवर्स है या इस सनत से वाबस्ता अफराद है वो आए रोज़ मुजाहरे कर रहे हैं। तो क्या तशवीश उनको लाहक है, ये हम आज जानने की कोशिश करेंगे। जी नाजरीन, सबसे पहले जो कश्मीर के जो फ्रूट ग्रोवर्स है उनका कहना है कि जो ईरान से यहाँ पर सेब आता है उस पर कोई ड्यूटी आयद नहीं की जाती है, उस पर कोई टैक्स आयद नहीं किया जाता है, जिसकी वजह से दुनिया का बेहतरीन सेब जो कश्मीर का माना जा रहा है वो बुरी तरह से मुतासिर हो रहा है। और कश्मीर की जो सनद है या इस सनद से वाबस्ता जो अफराद है उनकी बिजनेस पर, उनके कारोबार पर बहुत ही मनफी असर पड़ रहा है। तो इस हवाले से हमने साउथ कश्मीर के जो फ्रूट ग्रोवर्स एंड डीलर्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट है गुलाम हसन नेंगरू, उनसे हम बात करने की कोशिश करेंगे, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ईरान का जो ये सेब है इसका हिंदुस्तान आना किस तरह से कश्मीरी एप्पल को मुतासिर कर सकता है। तो नाजरीन बराह रास्त हम जाएंगे गुलाम हसन नेंगरू के ओर, उनसे जानेंगे कि आखिर मसला क्या है। जी गुलाम हसन नेंगरू साहब, बहुत बहुत खैर मुकदम है आपका कश्मीर पैट्रियट में। शुक्रिया आपका। जो ये आजकल ईरान एप्पल हमारे मुल्क में आ रहे हैं, जी जी, तो बहुत बुरा असर पड़ गया हमारे जो कश्मीरी एप्पल है, क्योंकि आज तो अभी बहुत मौजूद है। यहाँ के जो समझो 1.5 करोड़ के करीब करीब यहाँ बक्से भी मौजूद है यहाँ स्टोर में, या कुछ तो ऐसे ही पड़ा है यहाँ। इस पर हम जब लागत देखते हैं तो इस पर लागत इस वक्त जो हमारी पेटी तैयार हो जाती है यहाँ पे 500-600 से कम नहीं होते, फिर उसके ऊपर तो किराया, फिर खर्चा, मंडी खर्चा पड़ता है। तो आप ही समझो ये कितना एक्सपेंसिव हो गई है ये जो हमारी सनत है। लेकिन हमारी नजर ये थी कि हमारा मुल्क बड़ा है, यहाँ तो कंज्यूम भी बहुत फ्रूट होता है, तो जो हमारे फ्रूट की डिमांड है हमारे मुल्क में वो तो बहुत अच्छी थी। जो हमारे फ्रूट जो तो हमारा एप्पल है इसमें टेस्ट भी बहुत अच्छा है और बाकी लोग करते हैं इसको ज्यादा। मगर बदकिस्मती ये है कि जो ईरान एप्पल हमारी गवर्नमेंट ने बाहर से मंगाए, उसमें तो वो टैक्स फ्री है, उसमें कोई हैवी ड्यूटी नहीं लगी है, तो वो यहाँ से सस्ता हो जाता है, तो लोग उसी को तरजीह देते हैं। इसका ये असर हुआ कि इससे बुरा असर जो हमारी इंडस्ट्री पर पड़ा है। तो इससे पहले भी यही कहा कि पहले तो हमारे बादाम जो यहाँ के वो भी खत्म ही हो गए, समझो। वहाँ यहाँ तो बादाम तो नजर नहीं आते हैं, कश्मीरी बादाम जो हम कश्मीर में खाते हैं वो तो बाहर के खाते हैं। लेकिन वो भी यहाँ तो बहुत बड़े बड़े बाग थे बादाम के, लेकिन उस वक्त हमने यही सोचा चलो बादाम तो मुतासिर हो गए, तो हमारे पास अच्छी ऑप्शन है कि हम सेब ही लगाएंगे उन जगहों पर भी। हमने सेब उगाए और वो भी तबाही के दाने पर ही पहुंच गए, तो वो खत्म हो गया वो बादाम के पेड़। नेगरो साहब, एक बात जानना चाहेंगे आपसे, ये जो कश्मीरी एप्पल है क्या ये जो अपना मुल्क है हिंदुस्तान से बाहर किसी कंट्री में जाता है? जाता बहुत कम, यही तो हम कहते हैं, हम तो सेंट्रल गवर्नमेंट से यही कहते हैं कि तो वो कहते हैं रियल स्टेट। हम यही अर्ज करते हैं रियल स्टेट आपको अगर बनानी है तो यहाँ का जो हार्टिकल्चर है अगर उसमें वो बढ़ावा देंगे, उसमें सरमायाकारी हो जाएगी अच्छी तरह से और उसमें इंटरेस्ट हमारी गवर्नमेंट देगी, तो हमें लगता है कि ये ऐसी इंटरेस्ट अगर दिखाएंगे कि इसका ये सेब हमारा बाहर भी जाना चाहिए और अपने मुल्क में भी कंज्यूम होना चाहिए, तो जो इंडस्ट्री है यहाँ की इकोनॉमी को बहुत आगे ले जाएगी। यहाँ तो ये 2 बड़ी इंडस्ट्री है, एक तो हार्टिकल्चर है, उसके बाद टूरिज्म है। अगर यही 2 इंडस्ट्री यहाँ पर कामयाब रहेंगे, पूरी कामयाब रहेंगे, हम ये कहते हैं कि हिंदुस्तान में नंबर 1 पर हमारी रियासत होगी। मगर बदकिस्मती ये है कि हमें आज लगता है तो बाहर के सेब आते हैं, हमें ये लगता है कि जो हाल यहाँ ये बादाम का हो गया, अखरोट का हो गया, हमें लगता है खुदा ना खासा अगर इस इंडस्ट्री को ये हो गया तो समझो फिर खुदा ही हाफिज हमारी ये। जी नेहरू साहब, बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिनका खर्चा ये है कि जब कश्मीर से माल बैरूनी ममालिक जाता है, अगर हम दस्तकारी की सनत को ले
تو ہمارے جو بہت سارے جو ہینڈی کرافٹ آئٹمس ہے وہ باہر جاتے ہیں، یا ایپل میں بھی بہت ساری ویرائٹیز ہے جو بیرونی ممالک میں فروخت کیا جا رہا ہے. تو اس میں کیا ایشوز ہے کہ جب باہر کا کچھ آتا ہے تو اس میں دقت ہو رہی ہے جب وہ بھارت آ جائے؟ یہی تو ہم گورنمنٹ سے عرض کرنا چاہتے ہیں، جو ہم بار بار گورنمنٹ سے کہتے ہیں کہ یہاں پہ سیب کی کوالٹی انٹرسٹ دکھاتے ہیں. جو تو ہم ہائی ڈینسٹی کا جو آج یہاں پروگرام بن گیا ہے، جو تو اس کی طرف آج لوگ مائل ہو رہے ہیں ہمارے گروور. لیکن ہم یہی کہتے ہیں اپنی گورنمنٹ سے کہ اس کی طرف آپ توجہ دیجیے، ایسی کوالٹیاں بناؤ یہاں پر، ایسے ہمارے جو یہاں کے گروور ہے، جب کوالٹی یہاں بہت اچھی تیار ہو جائے گی تو یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہمارا فروٹ بھی باہر کے ملک میں جائے گا، منڈیوں میں جائے گی. جی جی مطلب ایک تو اپنی منڈی میں وہاں تو جاتا ہی ہے، لیکن آپ کہتے ہیں باہر بیرونی ملکوں میں. جی نگرو صاحب، اپنے درشکوں سے، اپنے ناظرین سے ہم بتانا چاہ رہے ہیں، کیا آپ وروध کر رہے اس بات پر کہ باہر کا ایپل نہیں آنا چاہیے، یا اس بات کر کے جو ہمارا ایپل ہے وہ بھی باہر کی منڈیوں تک پہنچنا چاہیے، تاکہ یہاں کی یہ جو بیک بون کی سند، یہ جو سند ہے یہاں پر ایپل کی سند ہے کشمیر ویلی کی، جس کو یہاں کی ریڑھ کی ہڈی بھی مانا جاتا ہے، یہ برباد ہونے سے بچ جائے؟ جی نگرو صاحب. ہاں، یہ تو آپ نے صحیح بات کہی، لیکن جو ہمارا بڑا ملک ہے، ہمارا جو مارکیٹ کے لحاظ سے ہم دیکھیں گے، ہمارا جو ایپل ہے، تو اگر ہم دیکھیں گے تو ہمارے ایپل کا مارکیٹ تو اپنے ہی ملک میں ہے، کیونکہ یہاں تو بہت وسیع مارکیٹ ہے ہمارے ملک میں. جیسے کہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے کہ ووکل فار لوکل، میک ان انڈیا. اگر ہمارے سیب اپنے ملک میں ہے، پہلے اپنے گھر کو آباد کرو، پھر دوسرے کے گھروں کو آباد کرنے کی کوشش کرو. مگر ہمیں لگتا ہے کہ اپنے گھر کی بربادی ہو رہی ہے اور دوسرے کے گھروں کو آباد کیا جاتا ہے. جو دوسرے ممالک سے یہاں سیب لائے جاتے ہیں، اپنے سیب کو لات ماری جاتی ہے. اگر وہ باہر سے اگر سیب آپ لائیں گے بھی، اگر کیونکہ فری ٹریڈ بن گیا ہے، لیکن اس میں ایسی ہیوی ڈیوٹی لگاؤ کہ یہاں کے لوگ زیادہ ترجیح پھر ہمارے سیب ہی کو دیں گے، اپنے ملک کے سیب کو دیں گے. اگر اس پر ہیوی ڈیوٹی لگائے گی، وہ تو ڈیوٹی فری ہے. اس لیے تو یہاں لوگ جب سستا کچھ چیز آگے تو لوگوں کو وہ سستا چیز ہی لینا ہے. لیکن ہم بھی اب تو ہم یہ کہیں گے اب کشمیر کا سیب ہم سستا کریں، لیکن جو لاگت میں آئی ہے اس وقت، تو جو ہم یہاں پر پیسٹیسائڈ لگاتے ہیں اس میں، تو اس میں بھی ٹیکسز بہت بڑھ گئے ہیں، وہ بھی بہت مہنگا ہو گیا ہے. یہاں جو ہمیں کارڈ بورڈ بکس ہے وہ بھی بہت مہنگے ہو گئے ہیں. سمجھو کرایہ تیل بھی قیمت بڑھ گیا، تو ٹرانسپورٹ کا کرایہ بہت بڑھ گیا. سمجھو اس وقت تو بہت خرچہ اس پر ہو رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ جو وابستہ یہ باقی لوگ ہیں ان کو بھی فائدہ ملتا ہے. لیکن اگر اپنے ملک میں جو ہمارا مارکیٹ ہے، اگر اپنے ملک میں ہی یہ، پھر ہم کہتے ہیں نہیں جی باہر کے ملکوں میں بھی اگر جائے گا، انشاءاللہ کوشش ہو رہی ہے. اب تو کوالٹی کا خیال بھی رکھتے ہیں یہاں کے لوگ، تو کوشش ہم کرتے ہیں. ابھی تو 2-4 سال لگیں گے تو ہمارے سیب کی ڈیمانڈ باہر کے ملکوں میں بھی بڑھ جائے گی، لیکن جب گورنمنٹ اس کی طرف سے پوری توجہ دے گی. جی نگرو صاحب، اپنا قیمتی سمے دینے کے لیے بہت بہت شکریہ. تھینک یو، شکریہ. جی ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ غلام حسن نگرو صاحب، جو ساؤتھ کشمیر فروٹ گروورز اینڈ ڈیلرز ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ ہے. ان کو آپ نے براہ راست سنا ہے. آخر ماجرا کیا ہے، کس وجہ سے یہ جو ایرانی ایپل ہے، کشمیری ایپل کو، کشمیری اس صنعت کو، ایپل صنعت کو یا سیب کی صنعت کو کس طرح یہ متاثر کرتا ہے، آپ نے خود ہی سنا. اس پورے رپورٹ کے لیے آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا. بہت بہت شکریہ. کیا آپ لیور، سٹمک اور انٹسٹائنل پرابلمز میں مبتلا ہیں؟ ہندوارہ کے لیڈنگ اینڈ فاسٹسٹ گروئنگ سپر اسپیشلٹی کلینک آصف میموریل ہیلتھ کیئر پہ اب ریناؤڈ گولڈ میڈلسٹ ان گیسٹرو انٹرولوجی اینڈ ہیپاٹولوجی ڈاکٹر ہلال احمد ڈار کنسلٹیشن کے لیے اویلیبل رہیں گے. اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحب انڈوسکوپی، کولونوسکوپی، سگموڈوسکوپی پروسیجرز بھی انجام دیں گے. آج ہی رابطہ کریں آصف میموریل ہیلتھ کیئر، ایڈریس بانڈے محلہ ہندوارہ. فار اپوائنٹمنٹس ڈو کال آن 8082338953.